अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, कुछ बड़ा होने जा रहा है। कल बरोज़ हफ्ता 26 नवंबर को कोई बड़ा ख़तरनाक खेल भी खेला जा सकता है और उसके बड़े दूरस नताइज होंगे। ये बात मैं नहीं कह रहा, बल्कि ये बात खुद राना सनाउल्लाह जो कि पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर हैं, पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने ये बात क्लियर की है वाज़ेह तौर पर अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान। और उसके अलावा उन्होंने इशारों किनारों में भी वार्न कर दिया है, जिनको उन्हें वार्न करना था, पैगामात पहुँचाने थे, पहुँचा दिए गए हैं। यही नहीं, इससे पहले मैंने कहा था कि जनाब मामलात ठीक नहीं हुए, और मैंने ये भी कहा था, इस कल भी कहा था और आज अपनी पहली वीडियो में भी कहा था कि जनाब मामलात तो अभी शुरू हुए हैं, खेल तो अभी शुरू हुआ है। वो लोग जो कि सोचते थे कि जनाब खेल ख़त्म हो गया, नए आर्मी चीफ को सिलेक्ट कर लिया गया और उसके बाद अब हालात नॉर्मल हो जाएंगे, चीज़ें मामूल पर आ जाएंगी, तो जनाब ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। आने वाले चंद हफ्ते और भी ज़्यादा पाकिस्तान में कशमकश पैदा कर सकते हैं, अगेन हिजानी कैफियत पैदा कर सकते हैं, मज़ीद आपको अफवाहें सुनने को मिल सकती हैं, बहुत सी कयास आराइयाँ भी मिल सकती हैं। क्योंकि इस वक्त जो दूसरी बड़ी खबर मैं आपको देने जा रहा हूँ वो ये है कि जो कि पाकिस्तान के जो नए आर्मी चीफ सिलेक्ट हुए हैं, उनकी सिलेक्शन के बाद दो आला तरीन, मैं अगेन कहूँ आला तरीन जो फौजी अस्करी अफसरान हैं, उन्होंने कबल वक्त रिटायरमेंट का फैसला कर लिया है। दो अहम तरीन अफसरान हैं, उनके नाम आपको बताऊंगा। और यही नहीं, पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर ने अभी इमरान खान, अभी वो 26 नवंबर कल पहुंचे नहीं हैं पिंडी, अभी पिंडी पहुंचने से पहले ही एक बार फिर इमरान खान को मुज़ाकरात की ऑफ़र करवा दी गई है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब ने क्या कहा, उस दौरान उन्होंने बड़े दिलचस्प अल्फाज कहे, वो आपका शेयर करूंगा। शेख रशीद को भी कुछ चीज़ें नजर आना शुरू हो गई हैं। साथ साथ फैज़ाबाद के अंदर जो स्टेज लगाना था, पहले कहा गया कि जनाब यहाँ स्टेज नहीं लग सकता, हालांकि जिस इलाके में स्टेज लगाना था उधर पंजाब की ही हुकूमत है, इमरान खान की ही हुकूमत है, लेकिन अगेन इमरान खान की हुकूमत होने के बावजूद वो वहाँ जलसा नहीं कर सकते। सब कौन कंट्रोल कर रहा है ये आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले जो मुज़ाकरात की ऑफ़र की गई पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, जनाब अगर आप कबल वक्त इलेक्शन चाहते हैं तो अगर उस दौरान अगर आप नवाज शरीफ से, शहबाज शरीफ से, किसी से भी बात करना चाहते हैं तो मैं आपकी बात करवाऊंगा। अगर आप कहते हैं कि मैं मुज़ाकरात की टेबल पर नहीं बैठूंगा और अगर आप कहते हैं कि मैं आपसे बात करने की बजाय मर जाना बेहतर समझूंगा, तो जनाब पाकिस्तानी सियासत के अंदर आपकी सियासत की कोई गुंजाइश नहीं है। बिल्कुल यही अल्फाज थे। मैंने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी अभी वीडियो बनाने से पहले, और उस दौरान उन्होंने मजीद कहा कि जनाब अगर आप कबल वक्त इलेक्शन चाहते हैं तो ये धौंस से आप नहीं ले सकते। आप अगर कहते हैं कि मैं लोग इकट्ठे करूँगा, लॉन्ग मार्च करूँगा, तो जनाब इस तरह कोई रास्ता नहीं निकलेगा। अगर आप यकीनी तौर पर इस बात का इरादा रखते हैं कि कबल वक्त इलेक्शन चाहिए तो आपको पीडीएम के लोगों से बात करना पड़ेगी, जरदारी साहब से बात करना पड़ेगी, अख्तर मैंगल साहब से बात करना पड़ेगी, फजलुर रहमान के साथ बात करना पड़ेगी, एमक्यूएम के खालिद मकबूल सद्दीकी के साथ बात करना पड़ेगी। उसके अलावा आपके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। और बड़े ही नरम लहजे में, बड़े ही इज़्ज़त अफजाई के तरीके में उन्होंने आज बात की। बहुत डिफरेंट तरीके से आज वो बात कर रहे थे वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह, और उन्होंने कहा था कि आपको टेबल पर आना होगा, इसके अलावा आपके पास कोई रास्ता नहीं है। यानी कि मुज़ाकरात की ऑफ़र करवा दी गई है। इससे पहले इमरान खान भी कह चुके हैं कि जनाब मुज़ाकरात करने हैं तो आरिफ अलवी के पास आप आएँ और अपनी इलेक्शन की तारीख लेकर आएँ। दूसरी बड़ी बात, इस वक्त मामलात ये हैं कि जनाब लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास और जनरल फैज़, इन दोनों ने रिटायरमेंट का फैसला कर लिया है। खबर क्या है वो आपको बताऊंगा। कहा गया कि जनाब लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर के नए आर्मी चीफ बनने के बाद लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास ने कबल इस वक्त रिटायरमेंट का फैसला कर लिया है। जो जनरल अजहर अब्बास हैं, ये 27 अप्रैल को अगले साल 2023 में रिटायर हो रहे थे, लेकिन उन्होंने कबल इस वक्त रिटायरमेंट लेने का फैसला कर लिया। यही नहीं, अहम तरीन और मशहूर तरीन जनरल फैज़, जिनका नाम आपने बहुत सुना होगा, DGI भी रह चुके हैं साबिक, और उन्होंने भी रिटायर्ड होने का फैसला कर लिया है। वो सोच रहे हैं, उन्होंने 30 अप्रैल को 2023 अगले साल रिटायर होना था। इन दोनों अफसरान ने आगे पीछे रिटायर होना था। पहले जनरल अजहर अब्बास ने होना था, उसके 3 दिन बाद जनरल फैज़ ने होना था, लेकिन नाम नहीं आया, सिलेक्शन नहीं हुई, और अब इन दोनों अफसरान ने
معاملات یہ ہیں کہ اب ریٹائرمنٹ قبل از وقت لینے کا فیصلہ کر لیا اور شاید وہ ریٹائرمنٹ لے بھی لے. اس وقت معاملات جناب یہ ہیں کہ پی ٹی آئی جو جلسہ کرنے جا رہی ہے کل 26 نومبر کو، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب نے، جو میں نے پہلے بات کی کہ عمران خان کو کہا کہ ان کی جان کو شدید قسم کا خطرہ ہے، وہ انہیں معاملات دیکھنے ہوں گے، ادروائز ان پر اگین حملہ ہو سکتا ہے. ایجنسیوں کی رپورٹ ہے عمران خان کی جان کو شدید خطرہ ہے، کل کا جلسہ ملتوی کر دیں، یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے. اور انہوں نے مزید اس پر معاملے پر بھی باتیں کی اور انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا کہ جو معاملات ہیں وہ عمران خان کے لیے اس وقت سوٹیبل نہیں ہیں اور دہشت گردی ہو سکتی ہے، اور اس لیے مشورہ یہی ہے کہ آپ یہ جلسہ ملتوی کر دیں. اور کہتے ہیں عمران خان کو مشورہ ہے کہ کل کا جلسہ ملتوی کر دیں. جلسہ گاہ کی سیکورٹی کے لیے ایڈوائزری بھی جاری کر دی گئی ہے، کل جلسے میں کوئی بڑی دہشت گردی ہو سکتی ہے، یہ بات کلیئر کی گئی ہے. یہاں اس کا دوسرا پہلو دیکھا جائے تو ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو ڈرانے دھمکانے کے لیے، ان میں خوف پیدا کرنے کے لیے بات کی گئی ہو کہ جناب جیسے پہلے فائرنگ ہوئی تھی وزیر آباد میں اور کچھ 8 سے 9 لوگ زخمی بھی ہوئے، کچھ شہید بھی ہوئے، عمران خان کو بھی گولیاں لگیں، تو اگین اگر اسلام آباد میں لوگ اکٹھے ہوں گے تو ان پر پھر گولیاں چل سکتی ہیں، کسی کی جان بھی جا سکتی ہے. تو دوسرے پہلو میں دیکھا جائے خطرہ ہو سکتا ہے، لیکن دوسرے پہلو میں یہ بھی ہے کہ لوگوں میں خوف ڈر کی فضا پیدا کرنے کی بھی کوشش ہو سکتی ہے اس بیان کے ذریعے. اور جناب اس وقت عمران خان مارچ کے لیے مکمل تیار ہے، ان کی ٹانگ کا پلستر جو ہے وہ مکمل طور پہ اتار دیا گیا ہے. اور اب بات کریں گے جناب جو شیخ رشید ہے، وہ کیا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں 7 ماہ بعد اسٹیبلشمنٹ سے رغبت بحال کرنے لگا ہوں. یعنی کہ 7 ماہ پہلے جب جنرل باجوہ تھے، جب عمران خان کو اپریل میں اتارا گیا، تو شاید یہ وہ کلیئر کرنا چاہتے ہیں کہ ان کے جو روابط تھے، جو تعلقات تھے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہیں تھے، لیکن اب جب کہ نئے آرمی چیف آ چکے ہیں اور تو جناب ان کے ساتھ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دوبارہ روابط بحال کرنے جا رہا ہوں. اور لال حویلی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آج نئی صبح، نئی سیاست اور نیا آغاز ہوگا. جو لوگ راٹے ختم، یعنی کہ لڑائی شڑائی جو پہلے چل رہی تھی سابق آرمی چیف کے ساتھ، وہ ختم. تمام سیاسی جماعتوں نے آرمی چیف کو میرے سمیت مبارکباد دی. انہوں نے کہا کہ ہم کل 12 بجے لال حویلی سے نکلیں گے، مری روڈ جائیں گے. انہوں نے دعویٰ کیا کہ اپریل مئی میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اس کے سوا کوئی حل نہیں، اگر کسی کے پاس حل ہے تو میرے سامنے آئے. اور اس کے علاوہ انہوں نے مزید کہا کہ اپریل مئی میں انتخابات ہوتے میں دیکھ رہا ہوں. 2 باتیں اس وقت شیخ رشید صاحب نے کلیئر کی ہیں. انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ نے بھی کہا کہ معاشی حالات بہت سنگین ہیں، عمران خان نے بہترین فیصلہ کیا اور کوئی رخنہ نہیں ڈالا جو نئے آنے والے آرمی چیف تھے. اور ویسے ہی بات بہت کلیئر، بہت اچھی بات ہے کہ عمران خان نے کوئی اس میں رکاوٹ نہیں ڈالی، کیونکہ یہ وہ تقرری نہیں ہے جو اب چوتھے یا 5ویں 6ٹھے یا 7ویں 8ویں نمبر سے اٹھا کر لائیں اور نیچے سے کسی جنرل کو اٹھا کر لائیں اور لگا دیں آرمی چیف. ایسا بالکل بھی نہیں تھا. یہ سینئر ترین تھے، سب سے زیادہ سینئر یہی تھے. جنرل عاصم منیر تھے، اس کے بعد پھر جنرل ساحر شمشاد تھے. تو دونوں سینئر ترین جو افسران تھے ان کو ان کے عہدوں پر پوسٹ کر دیا گیا ہے. تو اس وقت یہ تمام تفصیلات تھیں. اور اگر آپ کو اس سارے معاملے کے بارے میں کوئی بات کرنی ہے تو نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دے سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. اللہ نگہبان.